बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वज़ारत मज़हबी अमूर ने कुछ और हिदायत जारी की हैं जो हम आपको पहुंचाना चाह रहे थे, तो आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मालूमात तक रसाई होती रहे। अब चलते हैं तफसीलात की तरफ। जी, इस वीडियो में ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ और वो अफराद जिनको पासपोर्ट नहीं मिल रहा और वो हुज्जाज कराम जो कि वेटिंग लिस्ट में शामिल हैं, उनके हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करेंगे। जी, वज़ारत ने कहा है कि ऐसे तमाम हज दरख्वास्त गुज़ार जो समंदर पार मुकीम हैं, यानी वहाँ रहते हैं, मुल्क से बाहर रहते हैं और चंद माह बाद पाकिस्तान आएंगे, उन्हें हदायत की जाती है कि अपने मुतल्लिका अफसर से बज़रिया ईमेल इजाज़त लें और पाकिस्तान आने की मुतवक्के तारीख़ मालूम कर लें। मज़ीद ये कि ऐसे अफराद जो किसी सफ़र पर रवानगी की वजह से देर से पासपोर्ट जमा करवाएंगे या उन्हें अपने जो कवाइफ की दुरुस्तगी या ग्रुपिंग जैसे मसाइल हैं, यानी उन्हें किसी भी हवाले से इश्यूज़ आ रहे हैं, मसाइल आ रहे हैं मुल्क से बाहर रहते हुए सरकारी हज स्कीम के हवाले से, तो वो मुतल्लिका अफसरान से रब्ता करें। अगर आपने कराची या कोयटा से रवाना होना है हज के लिए इंशाल्लाह, तो उसके डायरेक्टर हैं असिस्टेंट डायरेक्टर जाहिद हुसैन साहब। उनका फ़ोन नंबर ईमेल आईडी यहाँ पे मेंशन है। इसके अलावा अगर आपने पेशावर, मुल्तान, फैसलाबाद और सियालकोट से शहरों से रवाना होना या इनसे मुल्हिका इलाकों से, तो ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब है असिस्टेंट डायरेक्टर। उनका फ़ोन नंबर है 0519207134। और इसी तरह इस्लामाबाद और रहीम यार ख़ान और इससे मुल्हिका इसके जो इलाके साथ साथ हैं, यानी आप अगर इन यहाँ के एयरपोर्ट से रवाना होंगे तो बहादुर हुसैन साहब हैं और लाहौर और सक्कर के लिए हाफिज़ माजिद अली प्रोग्रामर शामिल हैं। आप इनके अगर फ़ोन नंबर पे चूँकि लैंडलाइन नंबर है, तो अगर उस पर भी बात कर सके तो ठीक है, नहीं तो फिर इनके ईमेल पे आप रब्ता करें और ज़रूरी तौर पर आप इनको इन्फॉर्म करें और इनसे लिंक रखें ताकि आप अपने अपने मसाइल इनको डिस्कस कर सकें। कुछ साथी हमारे कह रहे थे कि हमें बाहर मुल्क में रहते हुए चूँकि उनको इजाज़त दी गई है कि वो बायोमेट्रिक करें, तो उनको बायोमेट्रिक के इश्यूज़ आ रहे हैं, तो वो इन्हीं नंबरों पर और इन्हीं ईमेल एड्रेसेस पर रब्ता करके अपने। इसके अलावा कुछ हुज्जाज इकराम का कहना था कि हमने पासपोर्ट के लिए एप्लीकेशन दे रखी है रिन्यू के लिए या नए के लिए, तो उनकी जो दरख्वास्त है वो एक्सेप्ट तो की गई है, टोकन तो जारी कर दिया गया है जिस पर उनकी दरख्वास्त जमा करवाई, लेकिन अब उनको जो डेट दी जा रही है पासपोर्ट जमा हासिल करने की, वो काफ़ी लेट है और 15 फरवरी या उससे भी बाद है। इस हवाले से हुकूमत ने ये नंबर्स जारी किए हैं कि अगर किसी को भी सरकारी महकमों से मुताल्लिक़ कोई शिकायत हो तो वो दरख्वास्त अपनी जो है वो वज़ीर आज़म के शिकायत विंग में दे सकता है और वज़ारत के पार्लिमानी अमूर या कैबिनेट ब्लॉक को अरसाल कर सकता है। ये नंबर उन्होंने दिए हैं 0519103622 और मोबाइल नंबर है 0315833445। इस नंबर पर आप अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं कि आपको पासपोर्ट जो है वो गैर ज़रूरी तौर पर लेट दिया जा रहा है या फिर आपको जल्द ज़रूरत है जो है बैंक में जमा करवाने की हज की अदायगी के लिए, लिहाजा स्पेशल केस के तौर पर आपका जो दरख्वास्त है उसको सुना जाएगा और उस पर अमल दरामद किया जाएगा। एक और चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो तकरीबन 6000 हुज्जाज कराम हैं जो वेटिंग लिस्ट पे हैं, जिनका नाम ड्रा में नहीं निकला है, वो पर ज़ाहिर है परेशानी का शिकार हैं कि उनका क्या फ़ैसला होगा किस्मत का। लिहाजा हम आपको बताते चलें कि इसी हफ्ते में काबीना का इजलास मुतवक्के है जिसमें ये फ़ैसला होना है कि जो हमारे जो वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर हैं, उन्होंने दरख्वास्त दे रखी है काबीना को कि वो मंजूर कर लें और जो स्पॉन्सरशिप हज स्कीम की बची हुई सीटें हैं उन्हें एडजस्ट कर दिया जाए, क्योंकि स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में अभी तक भी लास्ट डेट गुजर जाने के बाद भी 5000 सीटें कवर नहीं हो सकी हैं और तकरीबन 20,000 सीटें खाली रह गई हैं। इस सिलसिले में ये भी कहा जा रहा है कि अगर इस 6000 सीटों को उसमें एडजस्ट कर दिया जाए और
باقی سیٹوں کو جو ہے وہ پرائیویٹ حج اسکیم کو دے دیا جائے، کیونکہ اس طرح سے ملک کی سبکی ہوگی، اگر یعنی بدنامی ہوگی۔ اگر یہ سارے کا سارا 20,000 کا کوٹا سعودی حکومت کو واپس کر دیا جائے تو بین الاقوامی سطح پر یہ ایک ملک کی بے عزتی یا بدنامی کا باعث ہوگا کہ ہم اس کو ایڈجسٹ نہیں کر پا رہے ہیں۔ حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ ان 6,000 سیٹوں کو بھی ایڈجسٹ کرے اور باقی جو کوٹا ہمیں ہمارے ملک کو سعودی عرب نے دیا ہے وہ بھی پرائیویٹ حج اسکیم کو دیا جائے، اور اسپانسرشپ کی جو ہے پابندی وہ ہٹائی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ حجاج کرام پاکستان سے جا سکیں، اور جن لوگوں نے سرکاری حج اسکیم کے تحت 11 لاکھ روپے تقریباً جمع کروا رکھے ہیں انہیں کسی صورت بھی یہ رقم واپس نہ کی جائے، اور ہر صورت میں ان کو جو ہے یہ سہولت فراہم کی جائے تاکہ وہ حج کی ادائیگی اور اپنے فرض کی ادائیگی کر سکے۔ اتنی رقم جمع کروانے کے بعد بھی اگر حکومت ان کو سہولت نہیں دیتی ہے تو یہ حکومت کی ناکامی ہوگی۔ اور ایک اور بات ہم آپ کو کہتے چلیں کہ جو ویٹنگ لسٹ پر ہیں انہیں اب پھر بھی انتظار کرنا چاہیے۔ اگر حکومت کا یہ آخری فیصلہ آ بھی جاتا ہے کہ رقم واپس لے لی جائے جو لینا چاہتے ہیں، تو پھر بھی اگر ممکن ہو تو وہ انتظار کریں، کیونکہ جن شہروں سے حجاج کرام جاتے ہیں ان میں سے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، لاسٹ ایئر بھی ایسا ہوا کہ کچھ حجاج کرام کسی بھی وجوہات کی بنا پر نہیں جا پائے تھے اور انہوں نے اپنی رقم واپس لے لی تھی، درخواست دے دی تھی واپس لینے کی، تو ان کی جگہ جو ویٹنگ لسٹ میں ان کے شہر سے لوگ ہیں پھر ان کو بھیج دیا جاتا ہے۔ تو اگر ممکن ہو تو آپ ویٹ کر لیجئے، اور اگر قسمت میں ہوا تو پھر آپ جا پائیں گے۔ یہ کچھ آپشنز ہیں جس کا ہم نے آپ کو ذکر کر دیا، اور اگر آپ واپس رقم لکھوانا چاہیں اور پرائیویٹ حج اسکیم کے تحت جانا چاہیں تب بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ پرائیویٹ حج اسکیم کی ابھی تک رقم جمع ہونا شروع نہیں ہوئی ہے، اس کا ابھی آرڈر گورنمنٹ نے نہیں کیا ہے، تو آپ اس طرف بھی جا سکتے ہیں۔ یہ کچھ آپشنز تھیں۔ ایک اور چیز جو بائیو میٹرک کے حوالے سے ہے وہ یہ ہے کہ اوورسیز کو گورنمنٹ نے پہلے سے ہی ہدایت جاری کر دی تھی کہ وہ کر لیں بائیو میٹرک، لیکن پاکستان کے اندر رہنے والے شہریوں کو ابھی تک اس حوالے سے ہدایت جاری نہیں کی گئی ہے، لہٰذا آپ انتظار کریں، اور ہدایت کا جب گورنمنٹ اعلان کرے پھر آپ بائیو میٹرک کا سلسلہ شروع کر دیں۔ اور اگر جنہوں نے کروا لی ہوئی ہے پاکستان کے اندر بھی، وہ ابھی اس کی رسید اپنے پاس رکھ لیں، اور پاسپورٹ کے ساتھ جب آرڈر آئے تو اس کو سبمٹ کروا دیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وزارت نے کہا ہے کہ فون کالز پر چونکہ رش زیادہ ہوتا ہے لہٰذا ای میل پر رابطہ کریں اور اس کا جواب ای میل پر ہی حاصل کریں، شارٹ اور مختصر بات کریں۔ اس کے علاوہ وزارت نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ پاک حج ایپ کا استعمال مکمل طور پر سیکھ لیں۔ اب اجازت دیجیے، اللہ حامی و ناصر۔